अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है आप हजरात हमेशा ऐसे ही खुश रहें। नाज़रीन इकराम, आज हम आपको इस वीडियो में ये बताएंगे जन्नती औरत की 4 निशानियाँ, यानी जन्नती औरत कौन है, उसमें ये 4 निशानियाँ ज़रूर होंगी जो मैं आपको बताऊँगा। और 4 निशानियां जहन्नमी औरत की भी बताऊंगा कि जिसमें ये 4 निशानियां हुई वो जन्नती औरत नहीं बल्कि जहन्नमी औरत होगी। तो आप मेरी बात को गौर से सुनें और वीडियो को स्किप करके ना देखें, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप करके देखा तो आपको पूरी बात समझ में नहीं आएगी। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ जन्नती औरत की 4 सिफातें, कि जिस औरत में ये 4 सिफात होंगी वो जन्नती औरत होगी। अब आप सुने। नंबर 1, पाक दामन औरत, यानी जो पाक दामन औरत है वो जन्नती होगी, यानी जो अल्लाह ताला और अपने शौहर की इताअत करती हो। यानी यानी जो पाक दामन औरत है वो जन्नती है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और अपने शौहर की इताअत करती हो, ये भी जन्नती औरत है। नंबर 2, अपने शौहर के साथ महब्बत के नशे में मदहोश, यानी अपने शौहर से इतनी महब्बत करती हो, बहुत ज़्यादा महब्बत करती हो, अपने शौहर का हर कहना मानती हो, अपने शौहर की फर्मा बरदार हो, वो औरत जन्नती है। और सब्र और कनाअत की चादर ओढ़े आसानी से ज़िंदगी गुजारे। यानी सब्र और कनाअत मतलब मैं आपको बताता हूँ। सब्र यानी जितना शौहर कमाता हो, यानी अगर शौहर की तनख्वाह कम है और बीबी की ख्वाहिशात बड़ी बड़ी हैं कि मैं ये अच्छा कपड़ा पहनूं, महंगे से महंगा कपड़ा पहनूं, और शौहर की कमाई उतनी नहीं है, तो इस पे वो सब्र करे और जितनी शौहर की हैसियत है उसके साथ ज़िंदगी गुजारे। ये जन्नती औरत है, यानी ऐसी औरत जन्नती है। आजकल क्या होता है, बहुत सी ऐसी औरतें हैं आवाम में जो शौहर की कमाई कम है और दूसरी औरत को देखकर वो ऐसा ही सोचती हैं, यानी दूसरी औरत का शौहर तो ज़्यादा कमाता है, तो उन्हें इस बात से वो गुस्सा होती है अपने शौहर पर कि तुम मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते। वो दूसरी औरत क्या क्या पहनती है, अच्छे अच्छे कपड़े, महंगी महंगी चीज़ें, तो उसका शौहर तो अच्छा कमाता है। तो आप अपने शौहर पर ध्यान दें, उसकी कमाई पर, ना कि दूसरी औरत को देखकर अपने शौहर से झगड़ा करें। तो जो सब्र और कनात की चादर ओढ़े हुए आसानी से ज़िंदगी गुजारे, ऐसी औरत भी जन्नती है। नंबर 3, हया से मुज़य्यन, यानी अपने शौहर की गैर मौजूदगी में किसी से बात ना करे, यानी गैर महरम से, यानी किसी गैर मर्द से बात तक ना करें जो यानी गैर है, कोई बाहर का या फिर कोई ऐसा मर्द जिसे शौहर पसंद ना करता हो, या फिर अपने शौहर की गैर मौजूदगी में ऐसे इंसान से बात ना करे जिसका शौहर उसे नापसंद करता हो, ताकि अगर उसे बाद में पता चले तो तकलीफ़ हो। शौहर को तकलीफ़ देना ये अच्छी बात नहीं है। अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करे अपने शौहर की गैर मौजूदगी में, ये भी औरत जन्नती है। आपने देखा होगा कि बहुत से औरतों के जो शौहर हैं वो बाहर चले जाते हैं, तो कुछ औरतें, मैं हर किसी को नहीं कह रहा हूँ, कुछ औरतें ऐसी भी हैं जो गैर मर्दों से ताल्लुक़ जोड़ लेती हैं, यानी उनके बहुत करीब चली जाती हैं अपने शौहर की गैर मौजूदगी में। तो जो अपने शौहर की गैर मौजूदगी में किसी गैर मर्द से बात तक ना करे और अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करे, वो भी जन्नती औरत है। और चौथी निशानी क्या है जन्नती औरत की, जिसमें ये सिफात होगी, यानी जिसका शौहर इंतकाल कर गया और उसने बच्चों की हिफाजत के लिए, यानी ताकि उसके बच्चे कहीं बेकार ना हो जाएं, तो उसने दूसरी शादी नहीं की बल्कि अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दी, दीन इस्लाम पर चलाया, यानी अपने बच्चों को दीन की तालीम दी, उनकी अच्छी परवरिश करी और दूसरी शादी ना करी।
تو ایسی عورت بھی جنتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں جہنمی عورت کی 4 نشانیاں، جس میں یہ 4 صفات ہوں گی وہ جہنمی عورت ہوگی۔ اب آپ میری بات کو غور سے سنیں۔ جو عورت اپنے شوہر سے زبان لڑاتی ہو، یعنی اس سے بدتمیزی سے پیش آتی ہو، زبان زیادہ چلاتی ہو اس کے سامنے اور غلط جملے استعمال کرتی ہو، وہ عورت جہنمی ہے۔ اور شوہر کا مرتبہ تو بہت افضل ہے بیوی کے لیے۔ اللہ رب العزت اگر اپنے بعد کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا، کسی اور کو نہیں بلکہ بیوی کو حکم دیتا اپنے شوہر کو سجدہ کرے، تو کتنا بڑا مرتبہ ہے شوہر کا بیوی کے لیے۔ یہاں تک کہ ماں باپ کا مرتبہ کتنا افضل ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں تک ارشاد فرمایا ہے کہ اپنے ماں باپ سے لفظ اف تک نہ کہنا، ان کی تعظیم کرنا۔ بہت سی جگہ ماں باپ کا ذکر فرمایا ہے، اور ماں کے قدموں کے نیچے جنت تک ہے، سبحان اللہ۔ لیکن پھر بھی اللہ رب العزت نے کسی اور کو نہیں بلکہ بیوی کو حکم دیتا اپنے شوہر کو سجدہ کرے، تو شوہر کا کتنا بڑا مرتبہ ہوتا ہے بیوی کے لیے۔ تو پہلی نشانی میں نے آپ کو بتا دی، جو عورت اپنے شوہر سے زبان لڑائے یعنی بدتمیزی سے پیش آئے، وہ عورت جہنمی ہے۔ اب دوسری نشانی کیا ہے؟ اب آپ میری بات کو غور سے سنیں۔ دوسری نشانی، شوہر کی کم کمائی میں بڑی بڑی خواہشات رکھتی ہو، یعنی شوہر کی کمائی زیادہ نہیں ہے اور وہ اپنے شوہر سے لڑتی ہو، جھگڑتی ہو، مجھے یہ چاہیے، تو شوہر کو اتنا بجٹ نہ ہو اور وہ ہر حال میں کہے کچھ بھی کرو، قرضہ لو، مجھے یہ چاہیے، تو وہ عورت جہنمی ہے۔ بلکہ وہ صبر کرے اور آسانی سے زندگی گزارے، جتنی شوہر کی کمائی ہے اس کے حساب سے چلے، خرچے اتنے ہی کرے، تو ایسی عورت جنتی ہے۔ لیکن اگر وہ اپنے شوہر کی کمائی سے زیادہ خواہشات کرتی ہو، لڑتی ہو، جھگڑتی ہو اور کہتی ہو مجھے یہ دلاؤ، اور اس کا اتنا بجٹ نہیں ہے، تو وہ عورت جہنمی ہے۔ نمبر 3، جو عورت اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں غیر مردوں سے تعلق جوڑ لے، یعنی ان کا شوہر کہیں چلا گیا اور اس نے غیر مردوں سے تعلق جوڑ لیے، ان سے قریبیاں بڑھا لیں، ان سے غیر ناجائز تعلق رکھنے لگی، تو وہ عورت جہنمی ہے۔ نمبر 4، جو عورت کھانے پینے کے علاوہ کچھ نہ کرتی ہو، یعنی سوتی رہتی ہو، نمازوں سے دور ہو، نماز نہیں پڑھتی ہو، کھانا کھایا اپنا کام کرا سو گئی، تو وہ عورت جہنمی ہے۔ اپنے ماں باپ، اپنے شوہر سے بدتمیزی سے پیش آئے، اس سے زبان لڑائے اور نہ نماز پڑھے، ایسی گندی پھرتی رہے، کھانا کھایا پیا آرام سے سو گئیں، تو وہ عورت بھی جہنمی ہے۔ میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں ہر شوہر اور بیوی کو آپس میں محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر کسی میں محبت پیدا فرما، اور جو کوئی لڑتے جھگڑتے ہیں پروردگار انہیں توفیق عطا فرما کہ محبت سے رہیں۔ چلیے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیا ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔